अब जो पाकिस्तान एयर फोर्स, इसे हम PAF कहते हैं, इस पर 5 तरह के लड़ाका त्यारे वो ऑपरेट कर रहे हैं। आज के PAF के लड़ाका फ्लीट के अंदर जो 5 मुख्तलिफ किस्म के त्यारे हैं, उनमें 3 मुल्कों के ओरिजिनेटेड प्लेन्स हैं, जिसमें चीन है, फ्रांस है और अमेरिका है। तो आज की जो मॉडर्न पाकिस्तान एयर फोर्स है, उसके पास J-10C, F-16, JF-17 थंडर और मिराज त्यारे हैं। मिराज त्यारों के अंदर 2 तरह की आगे अकसाम हैं, एक मिराज 5 हैं और एक मिराज 3 रोज हैं। तो ये वो 5 त्यारे हैं जो पाकिस्तान मुख्तलिफ किस्म के रोल्स के लिए, किरदारों के लिए इस्तेमाल कर रहा है, जिसमें मल्टीपर्पज या मल्टी रोल जेट्स हैं या एयरक्राफ्ट हैं या फिर अटैक एयरक्राफ्ट हैं या बॉम्बर एयरक्राफ्ट। अच्छा, इसमें क्या इनकी डिफरेंट जनरेशन्स भी हैं जो जिनके ऊपर पाकिस्तान, मतलब जैसा कि आप पहले मिराज एयरक्राफ्ट की बात कर रहे हैं, तो वो कितना पुराना है, कब से है पाकिस्तान के पास? इसके बाद F-16 पाकिस्तान के पास कब से है और उसकी कौन सी जनरेशन है? इसके बाद JF-17 जो है उसकी कौन सी, और उसके बाद ये जो आजकल बहुत ज्यादा लाइमलाइट में है J-10C, इनकी कौन कौन सी जनरेशन्स हैं जो पाकिस्तान के पास इस वक्त मौजूद है? जी, इंतहाई जबरदस्त सवाल है और मेरे ख्याल से हमें ये सब मालूमात होनी चाहिए बहैसियत पाकिस्तानी, क्योंकि हम पाकिस्तान एयरफोर्स से बहुत मोहब्बत करते हैं और हमेशा इसको बहुत आइडियलाइज करते हैं। तो सबसे पहले जो इस वक्त त्यारा हर तरफ मकबूल है J-10C, मैं उसकी बात करूंगा। पाकिस्तान के पास इसके 36 यूनिट्स हैं जो पाकिस्तान ने ऑर्डर किए थे। ये काफी अरसा से ज़ेर गौर था, लेकिन फिर पिछली हुकूमत ने इसको फौरी तौर पर दरामद किया चीन से, जैसे ही इंडिया में राफेल त्यारा जो है वो ऑफ द शेल्फ खरीदा गया। तो पाकिस्तान ने इसको 2022 में अपना फ्लीट के अंदर शामिल किया। इसकी जो आखिरी डिलीवरीज हुई हैं वो दिसंबर 2024 में हुई हैं। तो इस वक्त ये 4.5 जनरेशन त्यारा है, जिसका मतलब ये है कि ये सेमी स्टेल्थ त्यारा है, ये फुली स्टेल्थ नहीं है। जो फुली स्टेल्थ त्यारा चाइना ने प्रोड्यूस किया है वो J-20 है, और J-20 के बाद उसकी आगे सीरीज J-31 और J-35 है। तो पाकिस्तान के पास ये सेमी स्टेल्थ त्यारा है। तो इसके बाद मतलब है क्या इसकी जो कैपेबिलिटीज हैं या इसका जो रेडार सिस्टम है या जो मिसाइल्स हैं, उनमें एक डिफरेंस होता है जनरेशंस के एतबार से अगर देखा जाए तो? जी बिल्कुल, जो इस पर रेडार लगा उसको एईसा रेडार कहते हैं, और ये सेमी स्टेल्थ है। और इसके ऊपर जाहिर है जिस तरह राफेल पे कोटिंग है, स्टेल्थ कोटिंग, इस पे भी स्टेल्थ कोटिंग है। इसका मतलब ये है कि बड़ी हद तक ये दुश्मन के रेडार पर नहीं आता, लेकिन ये पूरी तरह से स्टेल्थ नहीं, ये 100% छुप कर वार नहीं कर सकता, इसको स्पॉट किया जा सकता है। सही। तो हम इसके बाद दूसरी किस्म के त्यारे की तरफ जाते हैं। दूसरा त्यारा जो पाकिस्तान एयरफोर्स इस्तेमाल कर रही है वो पाकिस्तान का अपना चीन के इश्तराक से तैयार किया गया त्यारा JF-17 थंडर है। उसमें 3 ब्लॉक्स आ चुके हैं, ब्लॉक 1, ब्लॉक 2 और ब्लॉक 3। अब जो ब्लॉक 3 है, जो हालिया सबसे लेटेस्ट ब्लॉक है, वो हम पल्ला है J-10C के, यानी यूं समझें कि उसका दूसरा वर्जन है। इन दोनों त्यारों में कोई खास फर्क नहीं है, दोनों सिंगल सीटर और सिंगल इंजन त्यारे हैं। J-10C थोड़ा हैवी त्यारा है, दोनों मल्टी रोल त्यारे। तो JF-17 की ये 3 ब्लॉक्स जो हैं ये पाकिस्तान ने तैयार किए हैं, और इन पाकिस्तान का जो मेन स्टे जो फाइटिंग फोर्स है वो यही त्यारा है। F-16 के बारे में बहुत ज्यादा बात की जाती है, उसका अभी हम जब भी वार की बात होती है तो F-16 की बात होती है, तो उसकी क्या कैपेबिलिटीज हैं, उसकी क्या कैपेसिटीज हैं जिसकी वजह से उसको इतना हाईलाइट किया जाता है? जी, मैं उसी तरफ आ रहा था। इसके बाद जो तीसरे नंबर पर त्यारा हम जिद्दत के एतबार से डिस्कस करेंगे वो F-16 या F-16 ही है, जो कि पाकिस्तान एयरफोर्स की डार्लिंग रही है हमेशा से, और पाकिस्तानी अवाम ने इसको इंतहाई ज्यादा मोहब्बत का इजहार किया। ये पाकिस्तानी अवाम में बेहद मकबूल रहा। तो पाकिस्तान ने ये त्यारे 80s में हासिल किए थे, जब रूस ने अफगानिस्तान पर हमला किया था। अमेरिका ये त्यारे पाकिस्तान को देने पर तैयार नहीं था, तो उस वक्त पाकिस्तान ने ब्लॉक 15 A, B और C त्यारे हासिल किए थे। पाकिस्तान इस वक्त 75 के करीब ये F-16 त्यारे ऑपरेट कर रहा है। तो इसमें जो ताजा तरीन, जो लेटेस्ट ब्लॉक पाकिस्तान के पास है वो ब्लॉक 52 है, C और D कैटेगरी के, और ये 18 त्यारे पाकिस्तान के पास है। लेकिन अगर इनकी सलाहियत को देखा जाए तो इनका रेडार जो है वो J-10C और ब्लॉक 3 JF-17 थंडर से छोटा है। इसके ऊपर जो एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल लगाया जाता है BVR, वो AMRAAM है, जो अपनी
رینج کے اندر جو دوسرا میزائل پاکستان استعمال کر رہا ہے جو تازہ ترین ہے، جس کے ذریعے رافیل وغیرہ کو انڈیا کے رافیل طیاروں کو تباہ کیا گیا، اس کے ساتھ Su-30 اور MiG-29 کو تباہ کیا گیا، وہ PL-15 ہے. اس کی نسبت اس کی جو رینج ہے مار کرنے کی وہ بہت کم ہے، وہ 100 کلومیٹر کے قریب ہے. تو اس اعتبار سے F-16 جو طیارہ ہے وہ حالیہ جو کشیدگی ہے یا جس طرح کی انڈین ایئر فورس اس وقت موجود ہے اس کے مقابلے میں پوری طرح سے لڑنے کے قابل نہیں ہے. وہ سپورٹ رول میں استعمال ہو سکتا ہے، وہ نزدیک کی وارفیئر یا ڈاگ فائٹس میں استعمال ہو سکتا ہے، لیکن اگر لانگ رینج فائٹ درکار ہو، ڈاگ فائٹ ہو یا BVR کی ضرورت ہو جس میں انڈیا کے طیاروں کو انڈیا کے اندر ٹارگٹ کرنا مقصود ہو، تو F-16 اس میں اتنا کارآمد نہیں ہے. تو اس وقت جدت کی درجہ بندی میں F-16 پاکستان ایئر فورس کے اندر تیسرے نمبر پر ہے. تو F-16 کے بعد جو پاکستان کے پاس اگلا جدت کے اعتبار سے بہترین طیارہ ہے وہ میراج 5 ہے، جو اسی ڈسالٹ ایویشن نے بنایا ہے جس نے رافیل کو تیار کیا. تو یہ طیارہ 1968 میں اس کو تیار کیا گیا، اس نے پہلی اڑان بھری اور پاکستان نے یہ طیارہ اسی دورانیے کے 70s کے دوران حاصل کر دیا تھا. جو یہ بھی اس کی آپ بات کر رہے ہیں یہ بھی فرینچ اوریجن ہے میراج طیارہ، یہ فرینچ اوریجن. ہاں جی. اب جو فرینچ اوریجن طیارے ہوتے ہیں ان کی خاص بات یہ ہوتی ہے کہ وہ ڈیلٹا ونگ ہوتے ہیں اور عام طور پر سنگل انجن سنگل سیٹر ہوتے ہیں. رافیل میں یہ تھوڑی ایکسیپشن ہے کہ وہ ٹوین انجن اور ٹوین سیٹر بھی ہے. تو اپنے زمانے کا یہ بہترین طیارہ تھا. اسرائیلی ایئر فورس اس کو استعمال کرتی رہی ہے، اس نے عربوں کے خلاف اس کا بھرپور استعمال کیا. پاکستان ایئر فورس کے ایک پائلٹ ستار علوی نے اسرائیلی ایئر فورس کا ایک میراج طیارہ مار گرایا MiG-21 کو استعمال کرتے ہوئے. تو ایک یہ طیارہ ہے. اس کے بعد جدت کے اعتبار سے میراج 3 طیارہ ہے روز اس کو اس پیکج کو کہتے ہیں جس نے بعد میں اپ گریڈ ہونے کے بعد اس کو یہ نام دیا گیا. تو یہ طیارہ 50s کے اندر بنایا گیا اور اس کو بھی مختلف جو ایئر فورسز انہوں نے استعمال کیا. جو میراج طیارے ہیں اس وقت دنیا کی صرف 2 ایئر فورسز استعمال کر رہی ہیں، ایک پاکستان ایئر فورس ہے اور ایک ایجپشن ایئر فورس ہے. باقی سب ان کو رول آؤٹ کر چکے ہیں اور ان کو متروک کر چکے ہیں. یعنی ان کا جو ایئر فریم ہے یہ کافی پرانا ہے اور اس کی وجہ سے چونکہ یہ ایک پرانے زمانے کا 3rd جنریشن طیارہ تھا تو اس کو دنیا کی جو جدید فضائی قوتیں ہیں یا جو فوجیں ہیں انہوں نے اس کو متروک کر دیا ہوا ہے. پاکستان نے ان طیاروں کو زندہ رکھنے کے لیے اور محدود حالات کے اندر رہتے ہوئے، محدود وسائل کے اندر رہتے ہوئے ان کو آپریٹ کرنے کے لیے ایک میراج ری بلڈ فیکٹری قائم کی تھی کامرا کے اندر، جہاں دنیا بھر سے اس کے پرزہ جو دیگر ایئر فورسز ہیں جن کو متروک کریں ان سے امپورٹ کیے جاتے ہیں اور کچھ انڈیجنسلی اپنے طور پر تیار کیے جاتے ہیں اور ان کو اس طرح سے اوور ہالنگ اور اپ گریڈنگ کے بعد زندہ رکھا گیا ہے. لیکن اب J-17 کے آنے کے بعد ان کو بھی متروک کرنے کا ارادہ ظاہر کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ جو ایک طیارہ جس کا میں ذکر کرنا بھول گیا وہ F-7PG ہے جو پاکستان ایئر فورس انٹرسپٹر کے رول کے طور پہ استعمال کرتی ہے. اس کو اٹیک یا ملٹی پرپز یا ملٹی رول طیارے کے طور پہ استعمال نہیں کرتی، لیکن جب دشمن کا طیارہ پاکستان کی سرزمین میں ہوتا ہے تو انٹرسپٹ کرنے کے لیے ان طیاروں کا استعمال کیا جاتا ہے. یہ بنیادی طور پر چین کا F-7PG جو ایکسپورٹ ورژن ہے وہ ہے اور یہ لائسنس کے تحت تیار کردہ MiG-21 کا چائنیز ورژن جو پاکستان استعمال. تو اس طرح پاکستان کے ذریعے استعمال کل طیاروں کی تعداد اور اقسام کے اعتبار سے جو مختلف اقسام وہ 6 ہو جاتی ہے. تعداد بہت زیادہ اس پہ ہم بعد میں بات کریں گے.